अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ AM TV से राना इफ्तिखार अहमद साकिब और आज आपके लिए प्रोग्राम बज़्म में सारे अदब लेकर फिर हाज़िर हुआ हूँ एक नए प्रोग्राम के साथ और बहुत ही मोहतरम शुअरा को आज लेकर हम प्रोग्राम को लेकर आए हैं और आपसे गुजारिश है कि आप हमारे साथ जुड़े रहिए और इसी तरह प्रोग्राम को देखते रहिए। और आपसे एक और भी गुजारिश है कि जो है आप हमें इस प्रोग्राम के बारे में अपने कमेंट्स से ज़रूर नवाजिए और ताकि हम इस तरह के प्रोग्राम और अच्छे बेहतर तरीके से कर सकें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अब प्रोग्राम को शुरू करते हैं और हमारे साथ जो शुअरा मशहूर और मारूफ शुअरा जो शामिल हुए हैं उनमें हैं मोहतरम रियाज सागिर साहब भारत से हमारे साथ शामिल हुए। बहुत ही दुनिया के माने जाने शुअरा में शामिल होते हैं और बहुत से ऑनलाइन इशारों में और दूसरे इशारों में रहते हैं, बहुत खूबसूरत शायरी फरमाते हैं और इनको भी हम वेलकम करते हैं। और उसके अलावा जो है मैं उनका तारफ़ अभी तस्वीर भी इनकी दिखाता हूँ, तो फिर आगे चलते हैं दूसरे शुअरा की तरफ और उनका भी तारफ़ कराते हैं। तो नाजरीन ये हैं हमारे साथ रियाज साहब और आपको बहुत बहुत खुशआमदीद सर, आप तशरीफ़ लाए और इतने कीमती वक्त से आप निकाल कर और आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो अब हम चलते हैं, बहुत शुक्रिया। अब हमारे साथ भारत से ही हमारे साथ एक और बहुत ही मारूफ शख्स है, वो शायर जो शामिल हुए हैं और उनका नाम है मोहतरम जनाब खुर्शीद अजहर साहब और उनके अभी खुशामदीद कहते हैं मोहतरम जनाब खुर्शीद अजहर साहब। और बहुत ही जाने पहचाने अदबी माहौल में और पूरी दुनिया में जाने पहचाने जाते हैं और नस्ल दर नस्ल अपने जो है शायरी को चल रहे हैं। अपने बच्चों में भी इनके बेटे माशाल्लाह नफीस का बहुत अच्छी शायरी वो भी फरमाते हैं, तो इनकी हम खुशामदीद कहते हैं। तो आपको बहुत खुशामदीद जनाब। और फिर उसके बाद हम चलते हैं पाकिस्तान शामिल हुए हैं मोहतरम AR सागिर साहब और उनको भी हम अपने स्टूडियो में खुशामदीद कहते हैं और बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और बहुत खूबसूरत शायरी फरमाते हैं और दिलों को छू लेने वाले अशार इनसे हमें मिलते हैं और मज़ा आता है। इनको हम सुनते हैं अभी थोड़ी देर में। तो अभी बाकायदा प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। कुछ दो शुअरा और भी हमारे साथ शामिल होंगे इंशाल्लाह। जब वो शामिल होंगे हम उनको शामिल कर लेंगे और उनका तारुफ भी करा देंगे। तो आप सब मेहमानान गिरामी की इजाज़त से हस्बे मामूल कुछ एक गज़ल मैं आपकी तरफ से पहले पेश करना चाहूँगा, अगर आप इजाज़त दें तो। अता फरमाइए। शुक्रिया। और सबसे पहले मैं एक करना चाहूँगा जिसका उन्वान है नया रूप। तो ये कथा पेश खिदमत है कि आईने से मेरी पहचान भला क्या होगी, आईने से मेरी पहचान भला क्या होगी, मैं हर रोज नया रूप बदल लेता हूँ। अरे वाह, अरे वाह वाह वाह, माशाल्लाह। आईने से भला क्या होगी, मैं तो हर रोज नया रूप बदल लेता हूँ। माशाल्लाह। आग के दर्द को बस आग मिटा सकती है, आग के दर्द को बस आग मिटा सकती है, इसलिए साये से मैं धूप बदल लेता हूँ। अरे वाह, इसलिए साये से मैं धूप बदल लेता हूँ। अब एक गजल पेशे करता हूँ, खिदमत करता हूँ। मतलब कुछ यूं है कि वो मुझे ढूंढती रही, मैं उसे ढूंढता रहा। वो मुझे ढूंढती रही, मैं उसे ढूंढता रहा, जिंदगी यूं गुजर गई, उसका न कुछ पता था। क्या बात है, अरे वाह, क्या बात है, क्या बात। वो मुझे ढूंढती रही, मैं उसे ढूंढता रहा, जिंदगी यूं गुजर गई, उसका न कुछ पता चला। अरे वाह। और उसने बड़ा गजब किया, तोड़ दिया है दिल मेरा। उसने बड़ा गजब किया, तोड़ दिया है दिल मेरा,
चांद तड़प के रह गया, एक सितारा गिर पड़ा। अरे वाह क्या कहने हुजूर, माशाअल्लाह। उसने बड़ा गजब किया, तोड़ दिया है दिल मेरा, चांद तड़प के रह गया और एक सितारा गिर पड़ा। वाह, बहुत खूब, शुक्रिया। और आज ये हादसा हुआ, वो सरे राह मिल गई। वाह, आज ये हादसा हुआ, वो सरे राह मिल गई, खिल गई फिर कली कली और चमन महक उठा। क्या बात है, वाह वाह वाह, क्या बात है, वाह वाह वाह, खिल गई फिर कली कली और चमन महक उठा। एक चिराग था मगर जलता न था किसी तरह। अरे वाह वाह, एक चिराग था मगर जलता न था किसी तरह, तेज हवा जो चल पड़ी और चिराग जल गया। वाह, बहुत खूब, तेज हवा जो चल पड़ी और चिराग क्या जल गया। रात को बात बात पर दोस्त उलझ उलझ पड़े। वाह, रात को बात बात पर दोस्त उलझ उलझ पड़े, जाम शिकस्ता हो गए, फर्श शराब पी गया। वाह, क्या बात है, क्या बात, क्या कह रहा, क्या कह रहा। शुक्रिया। रात को बात बात पर दोस्त उलझ उलझ पड़े, जाम शिकस्ता हो गए, फर्श शराब पी गया। वाह, गजल का शुक्रिया। कहता रहा मेरी सुनो, क्या बात, मेरी सुनो, हक है मुझे भी बात का। कहता रहा मेरी सुनो, हक है मुझे भी बात का, बात मेरी सुनी गई और मैं सुरखरू हुआ। क्या कह रहा, बात मेरी सुनी गई और मैं सुरखरू हुआ, वो मुझे ढूंढती रही, मैं उसे ढूंढता रहा, बहुत खूब, गुजर गई उसका न कुछ पता चला। क्या कह, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और अब हम चलते हैं पाकिस्तान और उनसे सुनते हैं कलाम, और बहुत ही इज्जत और एहतराम के साथ गुजारिश करेंगे हमारे प्यारे दोस्त जनाब ए.आर. सागर साहब, और उनसे गुजारिश करेंगे अपना कलाम हमें अनायत फरमाएं। मोहतरम ए.आर. सागर साहब। बहुत शुक्रिया हुजूर, सलामत रहें। आप तमाम मोअज़्ज़िज़ अहबाब की इजाज़त से गज़ल के चंद अशआर पेश करूंगा। अनायत बहुत शुक्रिया। जिंदगी करबे मुसलसल के सिवा कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। वाह, बोलता ना, साउंड बंद कर दिया। जिंदगी करबे मुसलसल के सिवा कुछ भी नहीं, खूब दौड़े हैं मगर हमको मिला कुछ भी नहीं। कुछ भी नहीं। वाह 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 वाह, बहुत अच्छा बतला है, बहुत खूब, बहुत शुक्रिया। और शेर देखिएगा, जिस्म के तारीक ज़ंदा में अज़ल से सख्तर। वाह, जिस्म के तारीक ज़ंदा में अज़ल से सख्तर, पाई रूहों ने सजा जिनकी खता कुछ भी नहीं। क्या कहने, वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। शेर देखिएगा, जी जी अनायत। नींद लेती है तो पल में आके सांसों का हुनर। वाह, क्या कहने, छीन लेती है तू पल में आके सांसों का हुनर, ऐ कज़ा तुझ में भला खौफे खुदा कुछ भी नहीं। कुछ भी नहीं। वाह वाह वाह, बहुत खूब, कज़ा तुझ में खौफे खुदा। बहुत अच्छा है सागर भाई, वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। क्या कहने। और शेर देखिएगा, आज चमका है जमाने में दमे हसनैन से। वाह, आज चमका है जमाने में दमे हसनैन से, वरना तो उनके सिवा करबो बला कुछ भी नहीं। कुछ भी नहीं। वाह वाह जी, बहुत शुक्रिया। और शेर देखिएगा, लाख हमने जो सहे हैं तेरी उल्फत में सितम। वाह, लाख हमने जो सहे हैं तेरी उल्फत में सितम, तू बता ओ बेवफा उनका सिला कुछ भी नहीं। क्या वाह, क्या बहुत शुक्रिया। और शेर देखिएगा,
बांट बैठे हैं सभी खुशियां जो गम के मारों में। वाह वाह बांट बैठे हैं सभी खुशियां जो गम के मारों में, अब तो दामन में बचा गम के सिवा कुछ भी नहीं। कुछ भी नहीं। क्या कहना है, वाह वाह, शुक्रिया। क्या कहना। और आखिरी शेर तवज्जो चाहूंगा आप लोगों की। जी जी नाइस। अक्ल है तुझ में अगर तो फिर समझ मेरा कहा। वाह वाह। अक्ल है तुझ में अगर तो फिर समझ मेरा कहा, वरना जो मैंने कहा तूने सुना कुछ भी नहीं। वाह कुछ भी नहीं। क्या कहना, क्या कहना। क्या बहुत कहना, शुक्रिया। वाह। जिंदगी करबे मुसलसल के सिवा कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। खूब दौड़े हैं मगर हमको मिला कुछ भी नहीं। वाह आप लोगों क्या की समाप्ति खूबसूरत का गजल आपने बात फरमाई मोहतरम यार सागिर साहब। अभी हमसे और भी कलाम सुनेंगे। इससे पहले कि हम देख रहे हैं कि मोहतरम खुर्शीद अजहर साहब का नेट थोड़ा सा प्रॉब्लम है, और इसलिए हम चाहते हैं कि उनकी तरफ पहले चलें और उनसे कुछ कलाम सुन लें। और तो इसलिए बहुत इज्जत और एहतराम के साथ मशहूर और मारूफ शायर जनाब खुर्शीद अजहर साहब से गुजारिश करते हैं वो अपना कलाम हमें अनायत फरमाएं। जी खुर्शीद अजहर साहब तो बार बार गायब हो रहे। जी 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 बिल्कुल, इसीलिए मैंने कहा चलें पहले उनसे सुन लेते हैं। नहीं उनका नहीं हो रहा अभी नेट, तो खुर्शीद साहब नहीं, जब तक उनका शायद नेट नहीं हो पा रहा। जी हम आपसे अब गुजारिश करेंगे मोहतरम रियाज सागर साहब जो हमारे साथ भारत से शामिल हुए हैं और बहुत ही मशहूर और मरूफ शख्सियत हैं और शायरी में एक आला मकाम रखते हैं, उनसे हम गुजारिश करते हैं हमें अपना कलाम मोहतरम। बहुत शुक्रिया मोहतरम, आज एक तवील मुद्दत के बाद आपके साथ बैठने का मौका मिला। अनायत और AR सागर साहब को तो हम तारीफ ही सुनते रहते थे, आज पहली बार इनको सुनने का इत्तेफाक हुआ। बहुत अच्छी शायरी करते हैं। सलामत रहे। और आप दोनों ने ही तगज़्ज़ुल की चाशनी और जिंदगी के हकायक को हवान करके शायरी पेश की। और मेरी शायरी बड़ी खुरदरी सी होती है, लेकिन मुझे याद आ गया सागर साहब को सुनते सुनते मैंने भी 40 साल पहले 2-4 शेर तगज़्ज़ुल के कहे थे। क्या कहने वो मैं सुनाऊंगा आपको, लेकिन पहले 4 मिसरों में अपना तारुफ पेश करता हूँ आपको। आपने हालांकि बहुत अच्छा तारुफ कराया। मुलाहिजा करें कि मोहब्बत और वफाओं की कहानी छोड़ आते हैं। क्या कहने, मोहब्बत और वफाओं की कहानी छोड़ आते हैं, जहाँ जाते हैं हम कोई निशानी छोड़ा। क्या कहने, मोहब्बत और वफाओं की कहानी छोड़ आते हैं, जहाँ जाते हैं हम कोई निशानी छोड़ आते हैं। तो हमें कुदरत ने बख्शी है कुछ ऐसी शान खुददारी, जरा सी बात पर हम राजधानी छोड़ आते हैं। वाह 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 वाह, क्या कहने, क्या बात है, वाह वाह। और अभी सागर साहब कह रहे थे कि बहुत शुक्रिया, सागर साहब कह रहे थे कि मिला कुछ भी नहीं, तो अल्लाह का शुक्र है हमें तो बहुत कुछ मिला है और बड़ी मेहनतों के साथ हमने कमाया है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अपनी जिंदगी के 2-3 शेर सुनाता हूँ, हालांकि गजल ये 25 साल पुरानी है। कि हर कदम पर जंग जीती वक्त के तूफान से। क्या कहने, हर कदम पर जंग जीती वक्त के तूफान से, हम मगर महफूज हैं कमजर्फ के एहसान से। अरे वाह, अरे वाह, क्या कहने। हर कदम पर जंग जीती वक्त के तूफान से, हम मगर महफूज हैं कमजर्फ के एहसान से। और प्यास की शिद्दत में भी दरियाओं की मिन्नत न की। प्यास की शिद्दत में भी दरियाओं की मिन्नत न की, हमने ठोकर से निकाला पानी रेगिस्तान से। अरे वाह, अरे वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। प्यास की शिद्दत में भी दरियाओं की मिन्नत न की, हमने ठोकर से निकाला पानी रेगिस्तान से। और ये दुआइया शेर हो गया बेटा, ले जाओ।
یہ دعائیہ شعر ہے, اللہ اس دعا کو قبول کر لے کہ اے خدا مجھ کو تیری رحمت سے اتنا چاہیے, اے خدا مجھ کو تیری رحمت سے اتنا چاہیے کوئی بھوکا اٹھ نہ جائے میرے دسترخوان سے. اے خدا مجھ کو تیری رحمت سے اتنا چاہیے کوئی بھوکا اٹھ نہ جائے میرے دسترخوان سے. وہ تغزل کا شعر جو مجھے یاد آ رہا تھا وہ, اور اس کے ساتھ میں 2 شعر اور اٹیچ کر کے سناؤں گا کہ ذہن کے, میں ذرا گیٹ بند کر دوں, میرا پوتا بار بار آ رہا. ماشاء اللہ کیا خوبصورت شاعری ہمیں سنا رہے ہیں ماشاءاللہ محترم ریاض ساگر صاحب. ذہن کے ان بند دروازوں پہ دستک کس نے دی, ذہن کے ان بند دروازوں پہ دستک کس نے دی, کس کا چہرہ جھانکتا ہے دل کے روشن دان سے. ذہن کے ان بند دروازوں پہ دستک کس نے دی, کس کا چہرہ جھانکتا ہے دل کے روشن دان سے. اور وہ جو 40 سال پرانے شعر مجھے اس کے ساتھ ہی یاد آئے تھے, میں نے کہیں نہیں پڑھے آج تک, کسی مشاعرے میں نہیں پڑھے. ابھی آپ دونوں کی شاعری سن کے مجھے یاد آ گیا کہ دستکیں دیتی ہے جب پہلی محبت دل پر, دستکیں دیتی ہے جب پہلی محبت دل پر, میرے جذبات سلگ اٹھتے ہیں ایندھن کی طرح. بہت شکریہ. دستکیں دیتی ہے جب پہلی محبت دل پر, میرے جذبات سلگ اٹھتے ہیں ایندھن کی طرح. اور جب بھی احساس کے صرف احساس کے ہونٹوں سے چھوا تھا اس کو, یہ شعر سنیے کتنا نازک شعر ہے. صرف احساس کے ہونٹوں سے چھوا تھا اس کو, صرف احساس کے ہونٹوں سے چھوا تھا اس کو, اشک آنکھوں سے برسنے لگے ساون کی طرح. صرف احساس کے, بہت شکریہ, صرف احساس کے ہونٹوں سے چھوا تھا مجھ کو, اشک آنکھوں سے برسنے لگے ساون کی طرح. اور میرے رنگ کی شاعری ہے, 2 شعر سناؤں گا آپ کو, ایک مطلب 2 شعر کہ محبت کے تقدس کی تجارت پر اتر آئے. ہمارے ملک کے حالات بھی یہی ہے کہ محبت کے تقدس کی تجارت پر اتر آئے, اور مہذب لوگ بھی کیسی حماقت پر اتر آئے. محبت کے تقدس کی تجارت پر اتر آئے, مہذب لوگ بھی کیسی حماقت پر اتر آئے. اور سمندر تو دکھاتا ہی رہا دریا دلی اپنی, سمندر تو دکھاتا ہی رہا دریا دلی اپنی, سمندر تو دکھاتا ہی رہا دریا دلی اپنی, مگر قطرے سمندر سے بغاوت پر اتر آئے. بہت شکریہ. سمندر تو دکھاتا ہی رہا دریا دلی اپنی, سمندر تو دکھاتا ہی رہا دریا دلی اپنی, مگر قطرے سمندر سے بغاوت پر اتر آئے. اور یہ بالکل سچا شعر ہے ہمارے ملک کے حالات کہ عدالت سے وہاں انصاف کی امید کیسے ہو, عدالت سے وہاں انصاف کی امید کیسے ہو, عدالت سے وہاں انصاف کی امید کیسے ہو, جہاں منصف مجرم کی حمایت پر اتر آئے. کیسے ہو جہاں منصف مجرم کی حمایت پر اتر آئے, اور قطرہ بن کر یہاں سورج سے ڈرو گے کب تک. متفرق شعر سنا رہا ہوں میں. قطرہ بن کر یہاں سورج سے ڈرو گے کب تک, قطرہ بن کر یہاں سورج سے ڈرو گے کب تک, آؤ ہم تم کو سکھاتے ہیں سمندر ہونا. کیا بات. اور مجھ کو, بہت شکریہ, مجھ کو اللہ نے ایمان کی دولت دے دی. آخری شعر سنا رہا ہوں. مجھ کو اللہ نے ایمان کی دولت دے دی, مجھ کو اللہ نے ایمان کی دولت دے دی, اور کیا ہوگا مقدر کا سکندر ہونا. مجھ کو اللہ نے ایمان کی دولت دے دی. بہت شکریہ. مجھ کو اللہ نے ایمان کی دولت دے دی,
اور کیا ہوگا مقدر کا سکندر ہونا. بہت بہت شکریہ. آج رانا بھائی نیٹ جو ہے بہت پریشان کر رہا ہے. جی جی بالکل. اب ہم چلتے ہیں. بالکل اب خوش قسمتی ہے کہ دوبارہ سے نیٹ خورشید اظہر صاحب کا مل گیا ہے تو ہم ان سے ڈائریکٹ چلتے ہیں بغیر کسی انتظار کے اور ان سے گزارش کرتے ہیں احترام کے ساتھ. نہیں ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ. بغیر کسی تمہید و تمثیل کے جلدی 4 مصرے پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائیے. عرض کیا ہے کہ ایک دوسرے سے ہم یوں تو روز ملتے ہیں. واہ. ایک دوسرے سے ہم یوں تو روز ملتے ہیں, اپنے فن کا اب لیکن ذائقہ نہیں ملتا. کیا بات ہے. واہ. کیا کہنے. ایک دوسرے سے ہم یوں تو روز ملتے ہیں, اپنے فن کا اب لیکن ذائقہ نہیں ملتا. اب خلوص کے پنچھی جیسے کہاں اظہر, دور دور تک ان کا کچھ پتہ نہیں ملتا. ارے واہ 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 واہ. کیا کہہ رہا ہے. اب خلوص کے پنچھی یا بسے کہاں اظہر, دور دور تک ان کا کچھ پتہ نہیں ملتا. غزل سے 2-3 شعر, چند شعر. مطلب عرض کیا ہے کہ جو ہوتا ہے مقدر کا سکندر رقص کرتا ہے. جو ہوتا ہے مقدر کا سکندر رقص کرتا ہے کہ آتے سال نو جیسے کیلنڈر رقص کرتا ہے. کیا مثال ہے. بہت خوب. کہ آتے سال نو جیسے کیلنڈر رقص کرتا ہے. جو ہوتا ہے مقدر کا سکندر رقص کرتا ہے کہ آتے سال نو جیسے کیلنڈر رقص کرتا ہے. اور شعر دیکھے ساگر بھائی, عرض کیا ہے کہ بہت بھاتا ہے آنکھوں کو نظارہ خوبصورت یہ. واہ کیا بات ہے. بہت بھاتا ہے آنکھوں کو نظارہ خوبصورت یہ کہ رخصت ہوتے ہوتے بھی دسمبر رقص کرتا ہے. بہت بھاتا ہے. کیا کہنا ہے. بہت بھاتا ہے آنکھوں کو نظارہ خوبصورت یہ کہ رخصت ہوتے ہوتے بھی دسمبر رقص کرتا ہے. اور شعر دیکھیں, عرض کیا ہے کہ عجب یہ بے نیازی ہے نہیں ڈرتے کسی سے وہ. عجب یہ بے نیازی ہے, عجب یہ بے نیازی ہے نہیں ڈرتے کسی سے وہ, کہ وہ موسم چاہے جیسا بھی قلندر رقص کرتا ہے. کیا بات ہے. واہ چاہے جیسا بھی واہ قلندر رقص کرتا ہے. کیا بات. کیا عجب یہ بے نیازی ہے, عجب یہ بے نیازی نہیں ڈرتے کسی سے وہ موسم چاہے جیسا بھی قلندر رقص کرتا ہے. اور ایک شعر, آئندہ شعر آپ کی توجہ کا طالب ہے. عرض کیا ہے کہ کسی مندر کا گنبد یا مینارہ مسجدوں کا ہو. کسی مندر کا گنبد یا مینارہ مسجدوں کا ہو کہ آؤ دیکھو دونوں پر کبوتر رقص کرتا ہے. واہ واہ. کیا کہنے. کیا کہنے. ہم کو لگتا ہے کہ کمیونیکیشن گیپ ہو رہا ہے, آواز دیر سے پہنچ رہی لگتا ہے نا. نہیں ایسے ہوتا ہے. بہرحال آن لائن میں ایسے ہوتا ہے. بے شک داد آپ کو دیر سے ملے گی. سارے مقطع شعر پڑھ رہا ہوں. عرض کیا ہے کہ دعائیں خوب ملتی ہیں, دعائیں خوب ملتی ہیں مجھے ہر شعر میں اب بھی. دعائیں خوب ملتی ہیں, دعائیں خوب ملتی ہیں مجھے ہر شعر میں, مجھے ہر شعر میں اب بھی. میں جس محفل میں ہوتا ہوں مقرر رقص کرتا ہے.
अच्छा है। दुआएं खूब मिलती हैं, दुआएं खूब मिलती हैं मुझे हर शेर में। अब भी मैं जिस महफिल में होता हूँ मुकर्रर रक्स करता है। वाह मक्ता समात फरमाए। अर्ज किया, इस गजल का मक्ता सुनाना चाहता हूँ। अर्ज किया है कि ये मंजर मैंने देखा है, और मैंने देखा है, मुझे मालूम है वाह। अजहर, क्या ये कहना, मंजर मैंने देखा है, मुझे मालूम है अजहर, किसी तूफान से पहले समंदर रक्स करता है। अरे वाह क्या कहना, वाह वाह। अरे वाह क्या बात है, क्या खूबसूरत कलाम किसी माशाल्लाह तूफान आपका। से पहले वाह समंदर बहुत उम्दा, वाह। रक्स करता है, जो होता है वाह मुकद्दर का सिकंदर रक्स करता है, रक्स कि आते क्या साले है। नौ जैसे कैलेंडर रक्स करता है। क्या शुक्रिया, वाह, शुक्रिया, बहुत बहुत उम्दा, नवाजिश। क्या बात है। वाह चलिए वाह। खुशी तो सब लगे बहुत आपने एक शुक्रिया, और बहुत गजल भी शुक्रिया। अनायत कर दें कि फिर आगे चलते हैं यार सागर साहब की तरफ पर आकर एक और सागर साहब के सुनेंगे। तो 26 मिनट की नशरियात हमारी हो गई हैं। तो बहुत खूबसूरत प्रोग्राम चल रहा है, इतना अच्छा कलाम मिलने को मिल रहा है। हम चाहते हैं प्रोग्राम 4 घंटे चलता रहा है, लेकिन क्या करें। तो खुशी साहब आप अनायत करें, एक और गजल अनायत करें लगे हाथों, तो उसके बाद आगे चलते हैं। सागर साहब बहुत सारे प्रोग्राम को कंडक्ट करते हैं। जी जी हालात हाजरा पे एक गजल के चंद अशर पेश खिदमत जी है। जी, इरशाद। मतला यूं कहा है कि मियाँ शहरे अमा में अब सुकून पल भर नहीं मिलता। वाह वाह वाह, क्या कहना। मियाँ शहरे अमा में अब सुकून पल भर नहीं मिलता, वाह जो आंखों में लिए आया था वो मंजर नहीं मिलता। अरे क्या वाह बात है, अरे वाह वाह अरे वाह वाह वाह। मियाँ शहरे अमा में अब सुकून पल भर नहीं मिलता, वाह जो आंखों में लिए आया था वो मंजर नहीं मिलता। और शेर देखिए, अर्ज किया है कि हुआ फिर खून इंसान का अभी कुछ देर पहले ही। वाह, वाह, क्या कहना। हुआ फिर खून इंसान का इंसान का। अभी कुछ देर पहले ही, जो ढूंढो तो किसी के पास भी खंजर नहीं मिलता। अरे हाँ, क्या बात है, अरे वाह क्या वाह कहना, वाह क्या क्या कहने, वाह बात है क्या बात है। क्या वाह वाह वाह। जबरदस्त, कमाल। हुआ फिर खून इंसान का अभी कुछ देर पहले ही, जो ढूंढो वाह तो किसी के पास भी जिनके पास ये खंजर खंजर नहीं मिलता। क्या बात है। और शेर देखिए, अर्ज किया है कि जरा सी बात पे चलते हैं पत्थर रोज सड़कों पर। आहा, वाह वाह वाह, चलते हैं जरा रोज सी पर। बात पे चलते हैं पत्थर रोज सड़कों पर, किसी के वाह हाथ में लेकिन कोई पत्थर नहीं मिलता। हाँ, अरे वाह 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 अरे वाह वाह अरे वाह। वाह, क्या बात है क्या वाह, बात क्या है। कहना है, जिंदाबाद। जबरदस्त, जी क्या जी बात। जी। मुकर्रर जरा सी बात मुकर्रर रक्त कर रहा है, जरा मुकर्रर सी रक्त कर बात गया। पे जरा सी बात पे जरा सी बात पे चलते हैं वाह पत्थर वाह, रोज सड़कों पर, क्या किसी के कहना है, हाथ वाह में वाह। लेकिन कोई पत्थर नहीं मिलता। वाह बहुत खूब। सर सागर भाई, आइंदा शेर आपकी तवज्जो का तालिब है, समात फरमाए। इरशाद जी, अर्ज फरमाइए। किया है इरशाद। कि कोई आगे तो आए, कोई आगे तो आए और वाह बताए माजरा क्या है। आहा वाह आहा, वाह। क्या कहने क्या वाह, कहने। कोई कोई आगे तो आगे आए तो और आए बताए माजरा क्या है। और माजरा क्या बताए है। माजरा क्या है। यहीं वाह पर था मेरा भी घर, मेरा वो घर नहीं मिलता। आहा हाँ, वाह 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 वाह, वाह। वाह वाह, आहा क्या कहने, बहुत क्या क्या खूब, कहने, कहने जिंदाबाद। क्या क्या कहने कहना है, वाह क्या वाह वाह। कहने क्या कहने। जबरदस्त जबरदस्त। कोई आगे तो आए और बताए माजरा क्या है। वाह यहीं पर था मेरा भी घर, मेरा वो घर नहीं मिलता। कर नहीं क्या क्या कहना कहने है। क्या कहने। यहीं पर था मेरा भी घर, मेरा वो घर नहीं मिलता। घर नहीं मिलता क्या सरे कहने। मक्ता शेर पेश कर रहा हूं।
کہ نہ ہے ہمدرد اب کوئی، نہ ہے ہمدرد اب کوئی، نہ اب کوئی مسیحا ہے. واہ کیا کہنا، کیا کہنا. نہ ہے ہمدرد اب کوئی، نہ اب کوئی مسیحا ہے. کسی بھی قوم میں سچا کوئی رہبر نہیں ملتا. ارے کسی بھی قوم میں زبردست سچا کوئی رہبر نہیں ملتا. مقطع سماعت فرما لیں. عرض کیا ہے کہ نئے آہنگ میں اظہر شعر کہنے کی کرو کوشش. نئے آہنگ میں اظہر شعر کہنے کی کرو کوشش. نہ جانے کیوں کسی بھی شعر میں تیور نہیں ملتا. واہ کیا بات، کیا بات، بہت خوب. نئے آہنگ میں اظہر آگے جی ڈراپ ہو گیا ان کا، اور ایک شعر رہ گیا ان پہ. چلو انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ پھر ان کا انٹرنیٹ جو ہے وہ ہو جائے گا کریکشن. تو ہم اب بغیر دیر کیے ہم پھر سے درخواست کریں گے محترم جناب اے آر ساغر صاحب سے کہ وہ ہمیں اپنا کلام عنایت فرمائیں، اور اس کے بعد ہم ساغر صاحب. بہت شکریہ محترم. ابھی اسی ردیف میں کچھ شعر یاد آ گئے مجھے. آج تو سب لوگ یاد دلا رہے ہیں. نہیں ملتا ردیف ہے، قافیہ بدلا ہوا ہے. جی جی 2-3 شعر یہ سناؤں گا، اس کے بعد ایک مکمل غزل سناؤں گا. ہاں چلے آپ پہلے سنا دیں. ویسے میں نے سوچا آپ سے آخر میں سنیں گے، پہلے اے آر ساغر صاحب سے سن لیتے ہیں. تو اگر جیسے مرضی آپ پہلے سنا دیں، کوئی بات نہیں. نہیں کوئی نہیں، پہلے مجھ سے ہی سن لو. ساغر دونوں ساغر ہیں، چاہے جون سے ساغر سے پی لو آپ. کیا بات ہے. عطا فرمائے حضور، ہم تن گوش ہیں. عطا فرمائے. چلے مطلب ملاحظہ کریں ثاقب صاحب، مطلب سنیے. اور ساغر صاحب کرے. بہت پرانی غزل ہے یہ بھی، لیکن ایک ایک شعر آج کے حالات پر بالکل صحیح ملے گا. بے شک بے شک. جی کرے کس پر بھروسہ کوئی اس قابل نہیں ملتا. کرے کس پر بھروسہ کوئی اس قابل نہیں ملتا. سبھی سے ہاتھ ملتے ہیں، کسی سے دل نہیں ملتا. دل نہیں ملتا. کیا کہنے. کرے کس پر بھروسہ کوئی اس قابل نہیں ملتا. سبھی سے ہاتھ ملتے ہیں. خورشید اظہر صاحب آپ کی بہر میں شعر پڑھ رہا ہوں. کرے کس پر بھروسہ کوئی اس قابل نہیں ملتا. سبھی سے ہاتھ ملتے ہیں، کسی سے دل نہیں ملتا. اور یہ مسئلہ جو ہے یہ پوری قوم کو غور کرنے کی ضرورت ہے. یونیورسل ٹروتھ ہے. یہ ہر ملک پہ صادق آتا ہے کہ شکستہ کشتیوں کو جس طرح ساحل نہیں ملتا. شکستہ کشتیوں کو جس طرح ساحل نہیں ملتا، ہماری قوم کو بھی رہبر کامل نہیں ملتا. شکستہ کشتیوں کو، بہت شکریہ. شکستہ کشتیوں کو جس طرح ساحل نہیں ملتا. سارے شعر مجھے یاد نہیں اس غزل کے. ایک شعر اور سن لیجئے اور ایک مقطع. دیکھو جو انہوں نے، ان کو خورشید بھائی کہہ رہے تھے خنجر نہیں ملتا، لیکن میں کچھ اور کہوں گا. اب ایک ہی بحر میں اور ایک ہی قافیہ میرا بدلا ہوا ہے تو کہیں کہیں توارد ہو جاتا ہے. یہ شعر سنیے، مجھے بہت پسند ہے شعر کہ تعلق کا نبھانا ہم کو آتا ہی نہیں شاید. تعلق کا نبھانا ہم کو آتا ہی نہیں شاید. تعلق کا نبھانا ہم کو آتا ہی نہیں شاید. کسی سے ہم نہیں ملتے، کسی سے دل نہیں ملتا. تعلق کا نبھانا ہم کو آتا ہی نہیں شاید. کسی سے ہم نہیں ملتے، کسی سے دل نہیں ملتا. اور میرا یہ مقطع جس زمانے کی غزل ہے، جانے کتنے اخباروں میں میرا ہیڈنگ میں لگا اور بڑا مشہور ہوا تھا کہ عجب دستور ہے ساغر ہمارے شہر کا دیکھو. عجب دستور ہے ساغر ہمارے شہر کا دیکھو. یہاں لاشیں تو ملتی ہیں مگر قاتل نہیں ملتا.
بہت شکریہ. عجب دستور ہے ساگر ہمارے شہر کا دیکھو, یہاں لاشیں تو ملتی ہیں مگر قاتل نہیں ملتا. اور غزل کا مسئلہ یوں عرض کرتا ہوں, یہ بالکل حالات حاضرہ ہے. 2-3 شعر تو ہمارے ملک کے یہی حالات ہیں. آج کل امرت مہوتسو منایا تھا پچھلے سال, اب امرت کال منا رہے ہیں, لیکن ہم لوگوں کو پتہ نہیں وہ لوگ کیا کیا کہتے ہیں. خدا رحم کرے کہ موسم گل میں بھی ہر سمت خزاں چھائی. موسم گل میں بھی ہر سمت خزاں چھائی ہے. موسم گل میں بھی ہر سمت خزاں چھائی ہے. کیسے کہہ دوں کہ گلستان میں باہر آئی ہے. بہت شکریہ. موسم گل میں بھی ہر سمت خزاں چھائی ہے. کیسے کہہ دوں کہ گلستان میں باہر آئی ہے. اور یہ شعر ملاحظہ کریں کہ باغباں نوچ رہا ہے یہاں کلیوں کے بدن. باغباں نوچ رہا ہے یہاں کلیوں کے بدن. باغباں نوچ رہا ہے یہاں کلیوں کے بدن. پھول ہے سہمے ہوئے ہر کلی مرجھائی ہے. باغباں نوچ رہا ہے یہاں کلیوں کے بدن. پھول ہے سہمے ہوئے ہر کلی مرجھائی ہے. اور ظلم اور جبر کے ایوان لرز اٹھے ہیں. ظلم اور جبر کے ایوان لرز اٹھے ہیں. ظلم اور جبر کے ایوان لرز اٹھے ہیں. آہ مظلوم کی جب عرش سے ٹکرائی ہے. اور یہ میرا پسندیدہ شعر ہے کہ مار ڈالے نہ کہیں تلخ نوائی ہم کو. مار ڈالے نہ کہیں تلخ نوائی ہم کو. ہم نے سچ بولتے رہنے کی قسم کھائی ہے. بہت شکریہ. مار ڈالے نہ کہیں, مار ڈالے نہ کہیں تلخ نوائی ہم کو. ہم نے سچ بولتے رہنے کی قسم کھائی ہے. اور یہ شعر بھی مجھے بہت پسند ہے, بلکہ پوری دنیا میں گشت کر رہا ہے میرا یہ شعر, کہ صرف احساس ندامت تھا میری آنکھوں میں. صرف احساس ندامت تھا میری آنکھوں میں. صرف احساس ندامت تھا میری آنکھوں میں. رحمت حق میرے آنگن میں اتر آئی. صرف احساس ندامت تھا میری آنکھوں میں. رحمت حق میرے آنگن میں اتر آئی ہے. اور آخری شعر بھی اسی محبت سے ملاحظہ کریں. جس دن یہ شعر میں نے فیس بک پہ پوسٹ کیا تھا, بہت لوگ رو پڑے تھے کہ ہمارے معاشرے کا المیہ ہے, سب جگہ کا المیہ یہ ہے, چاہے وہ پاکستان ہو, ہندوستان ہو یا پوری دنیا, کہ جس کو پالا تھا بڑے ناز سے وہ چھوڑ گیا. جس کو پالا تھا بڑے ناز سے وہ چھوڑ گیا. جس کو پالا تھا بڑے ناز سے وہ چھوڑ گیا. باپ نے کیسی بڑھاپے میں سزا پائی. جس کو پالا تھا بڑے ناز سے وہ چھوڑ گیا. اور بال ڈالے نہ کہیں تلخ نوائی ہم کو. ہم نے سچ بولتے رہنے کی قسم کھائی ہے. بہت بہت شکریہ. کیا خوبصورت کلام سر آپ نے عنایت کیا, اور بہت حقیقت سے قریب تھا آپ کا کلام. ماشاءاللہ بہت لطف آیا, اور بہت بہت شکریہ آپ کا اور عنایت کا. اور اب ہم آخر میں محترم AR ساگر صاحب سے گزارش کریں گے جو اپنا کلام ہمیں عنایت کریں, پھر اس کے بعد پروگرام کا اختتام کرتے ہیں, کیونکہ ہماری آلریڈی 38 منٹ کی نشریات ہو گئی ہیں. تو جناب AR ساگر صاحب. بہت شکریہ, سلامت رہیں. جیسا کہ ریاض بھائی معاشرتی ہمارے آج کے المیہ کی بات کر رہے تھے, تو میں بھی چاہوں گا کہ اسی ٹاپک کو تھوڑا سا آگے بڑھاؤں. ہمارے ساتھ پاکستان میں بھی کچھ ہو رہا ہے. رانا صاحب تو ماشاءاللہ بخوبی جانتے ہیں, وہ اب تو پوری دنیا جانتی ہے. تو عرض کیا ہے, دن کو دن اور رات کو رات سکھانے والا. واہ. دن کو دن اور رات کو رات سکھانے والا. دن کو دن اور رات کو رات سکھانے والا. باغی ہے وہ شعور ذات سکھانے والا. واہ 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 واہ. دن کو دن اور رات کو رات سکھانے والا. باقی ہے وہ شعور ذات سکھانے والا. کیا کہہ رہے ہیں. واہ. اب اس سے بھی چھین لو حق زندہ رہنے کا. کیا بات.
اب اس سے بھی چھین لو حق زندہ رہنے کا، سوئے ہوں کو جو ہے ہر بات سکھانے والا. کیا بات ہے، کیا بات. اب اس سے بھی چھین لو حق زندہ رہنے کا، سوئے ہوں کو جو ہے ہر بات سکھانے والا. اور خورشید صاحب بھی تشریف لائے ہیں. جی جی، پھر تو قابل توجہ ہے. اب یہ جنگ تو ہر صورت ہمیں ہارنی ہوگی. واہ، کیا کہنا ہے. واہ، اب یہ جنگ تو ہر صورت ہمیں ہارنی ہوگی. کیا پھانسی چڑھا دیا جائے شہمات سکھانے والا. کیا کہنے، واہ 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 واہ، پھانسی چڑھا دیا جائے شہمات سکھانے والا. دیکھیے گا، مرنے والوں کو شوق نہیں زندہ رہنے کا. کیا کہنے، مرنے والوں کو شوق نہیں زندہ رہنے کا. کون آیا ہے یہ علم حیات سکھانے والا. کون آیا ہے یہ علم حیات سکھانے والا. اور جو ہے دستور کی بات کر رہے تھے، جی جی، میں بھی ذرا دستور کو ہی چھیڑ لیتا ہوں. میری بستی کا یہ الگ دستور ہے ساغر. واہ، میری بستی کا یہ الگ دستور ہے ساغر. قابل منصب ہے ہر گھات سکھانے والا. میری بستی کا یہ الگ دستور ہے ساغر. قابل منصب ہے ہر گھات سکھانے والا. دن کو دن اور رات کو رات سکھانے والا. باغی ہے شعور ذات سکھانے والا. کیا بات، دست اور خوبصورت کلام آپ نے عنایت کیا. اور اس کے ساتھ ہی ہم چاہیں گے کہ پروگرام کا اختتام کریں. اور آپ تمام احباب کا بہت بہت شکریہ. محترم بہت شکریہ کا اور خورشید اظہر صاحب کا. اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارا ساتھ دیا. اور آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو ہمارے کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ آپ کو اپڈیٹس ٹائم پہ ملتی رہیں. اور اپنے کمنٹ سے ضرور نوازیے. بہت بہت شکریہ. خدا حافظ. اور مہمانان گرامی آپ کو بھی خدا حافظ. خدا حافظ. سب بخیر.